बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि आम इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों की जानिब से कागजात नामजदगी की वसूली का सिलसिला शुरू हो गया है। कराची से कौमी असम्बली के 22 और सूबाई असम्बली की 47 नशिस्तों के लिए उम्मीदवार सरगर्म है। कागजात नामजदगी जमा कराने का अमल 22 दिसंबर तक जारी रहेगा और इब्तदाई फहरिस्त 23 दिसंबर को जारी होगी। जांच पड़ताल 24 से 30 दिसंबर तक होगी। 13 जनवरी को उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात अलॉट किए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन की उम्मीदवारों को 3 साल का इनकम टैक्स रिटर्न जमा कराने की भी हिदायत जारी की गई हैं। आम इंतखाबात का पहला मरहला कराची में कौमी की 22 और सूबाई असम्बली की 47 नशिस्तें। कराची के 7 अजला से कागजात नामजदगी का उसूल शुरू। डिस्ट्रिक्ट कोरंगी में NA 232 और NA 233 के लिए कागजात मिलना शुरू हो गए। DC कोरंगी से PS 93, PS 94, PS 95 और PS 96 के लिए कागजात का उसूल जारी है। जिला साउथ में NA की 3 और सूबाई की 5 नशिस्तें, NA 240, NA 239 और NA 241 की नशिस्तों के लिए कागजात हासिल किए गए। PS 110 से 109 तक नशिस्तों के कागजात हासिल किए जा रहे हैं। DC सेंटर में कौमी असेंबली नशिस्तें हैं। NA 247, NA 248, NA 249, NA 250 के लिए कागजात लिए जा रहे हैं। PS 122 से PS 130 तक के लिए कागजात नामजदगी का अमल जारी है। DC किमाड़ी में NA 242 और NA 243 की नशिस्तें हैं। सूबाई असेंबली के PS 111 से 115 तक के कागजात की वसूली जारी है। डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में कौमी असेंबली की 3 और सूबाई असेंबली की 6 नशिस्तों पर इलेक्शन होगा। DC ऑफिस से NA 244, NA 245 और NA 246 के लिए कागजात लिए जा रहे हैं। PS 116 से 21 के लिए भी फॉर्म का हुसूल जारी है। डिस्ट्रिक्ट मलीर की 3 कौमी और 6 सूबाई असेंबली की नशिस्तें जिला मलीर में कुल वोटर्स की तादाद 8,24,873 है। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में NA 238, NA 237, NA 236, NA 235 के लिए कागजात की वसूली का अमल जारी। सूबाई असेंबली के PS 99 से लेकर PS 106 तक के लिए लोग कागजात हासिल कर रहे हैं। कागजात नामजदगी वसूल करने का पहला रोज़ इख्तिताम पसीर हो गया। आज मुख्तलिफ सियासी जमातों के उम्मीदवारों ने कौमी असम्बली की 22 और सूबाई असम्बली की 47 नशिस्तों के लिए कागजात नामजदगी वसूल किए हैं। कि ज़िला से कितने नामजदगी फॉर्म हासिल किए गए, तफसीलात इस रिपोर्ट में। आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी का सिलसिला जारी। पहले रोज मजमूई तौर पर जिला कोरंगी की 4, सूबाई असेंबली के 260 और कौमी असेंबली के लिए 102 कागजात नामजदगी वसूल किए गए। जिला मलीर की 6, सूबाई असेंबली के हल्के PS 84 से लेकर PS 89 के लिए 351 फॉर्म और कौमी असेंबली के हल्का NA 231, 230 और 229 के लिए 161 फॉर्म वसूल किए गए। फॉर्म वसूल करने वाले उम्मीदवारों का कहना था कि वो जीतकर आवाम की खिदमत को यकीनी बनाएंगे। इस इलेक्शन में हम जो है सिंध के आवाम की उस सिस्टम से, उस करप्शन से, उस बेरोज़गारी से, उस मंशियात के फैलाव से, उस तालीम की तबाही से, उस हेल्थ के निज़ाम की तबाही से इंशाअल्लाह हम जान छुड़ाएंगे। हम ये मज़लूम आवाम और मज़लूम अपनी जो अक़वाम है इधर उनकी खिदमत के लिए हम बरसर-ए-फ़िकार रहेंगे। उन लोगों को आप मैदान में लेकर आएँ कि जिनको अल्लाह और रसूल का खौफ है और जो खौफ खुदा रखते हैं, जिनके दिलों में खौफ खुदा होगा वही आवाम के लिए जो है खौफ रखेंगे। मिडिल क्लास को भी जो है ऐवानों में आना चाहिए। मैंने ऐवानों में गया भी हूँ, देखा भी है। तो आवाम की खिदमत के लिए सिर्फ हम खादमीन वतन नहीं कहलाएंगे, माजी में भी प्रैक्टिकल किया है। वाकई ही वतन के हम खादिम साबित हुए हैं और इंशाअल्लाह ताला इस वतन को और ख़ूबसूरत बनाने के लिए हम अपनी तमाम तर सलाहियतें इस्तेमाल करेंगे। केमाड़ी में सूबाई असेंबली की 5 नशिस्तों के लिए 115 और कौमी की 2 नशिस्तों के लिए 46 फॉर्म्स वसूल किए, जबकि MKM के मुस्तफ़ा कमाल, हुमायूं उस्मान, जमात इस्लामी के फजाल आहत ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। जिला शर्की में कौमी असेंबली और सूबाई असेंबली के लिए 223 कागजात नामजदगी उम्मीदवारों ने हासिल किया। डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की कौमी असेंबली के तीनों हलकों से 156 और सूबाई की 6 नशिस्तों के लिए मजमूई तौर पर 282 फॉर्म का इजरा हुआ। जिला जुनूबी में कौमी व सूबाई असेंबली की नशिस्त पर 558 कागजात नामजदगी जारी किए गए। जिला वस्ती में कौमी असेंबली की 4 नशिस्तों के लिए 89 फॉर्म का इजरा हुआ, जबकि सूबाई असेंबली की 9 नशिस्तों के लिए 124 कागजात नामजदगी वसूल किए गए। जिला वस्ती में कौमी असेंबली की 4 और सूबाई की 9 नशिस्तों के लिए 270 कागजात नामजदगी वसूल किए गए। नाज़रीन, ज़िला जुनूबी में कौमी असम्बली की 3 और सूबाई असम्बली की 5 नशिस्तें शामिल है। एक नज़र डालते हैं उनकी हुदूद पर। NA 239 जनूबी 1
لیاری سب ڈویژن پر مشتمل، NA-240 جنوبی 2 لیاری گارڈن آرام باغ پر مشتمل، NA-241 جنوبی 3 سیول لائن کلپٹن اور صدر پر مشتمل ہے، PS-106 جنوبی 1 لیاری سب ڈویژن پر مشتمل ہے، PS-107 جنوبی 2 لیاری چارج 7 سے 15 تک مشتمل، PS-108 جنوبی 3 گارڈن سب ڈویژن پر مشتمل، PS-109 جنوبی 4 آرام باغ صدر کلپٹن اور کراچی کینٹ کے کچھ حصوں پر مشتمل، PS-110 جنوبی 5 کلپٹن کینٹ اور سیول لائن پر مشتمل۔ عام انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کی تیاریاں جاری ہیں۔ ضلع شرقی میں قومی اسمبلی کی 4 اور صوبائی اسمبلی کی 9 نشستیں شامل ہیں۔ ان کی تفصیلات جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ضلع شرقی کی نشستوں میں کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ اس کے بعد یہاں کی نشستوں کی تفصیلات کچھ یوں ہیں۔ NA-235 شرقی 1 گلزار ہجری سب ڈویژن اور ملیر کینٹ کے کچھ حصوں پر مشتمل، NA-236 شرقی 2 گلشن اقبال 17 چارجز فیصل کینٹ اور گلزار ہجری کے کچھ حصوں پر مشتمل، NA-237 شرقی 3 فیروز آباد سب ڈویژن پر مشتمل ہے، NA-238 شرقی 4 میں فیروز آباد کے کچھ حصے جمشید کوٹر گلشن اقبال سب ڈویژن شامل، PS-97 شرقی 1 گلزار ہجری سب ڈویژن، PS-98 شرقی 2 ملیر کینٹ اور گلزار ہجری کے کچھ حصوں پر مشتمل، PS-99 شرقی 3 گلشن اقبال سب ڈویژن گلزار ہجری کے کچھ حصوں پر مشتمل، PS-100 شرقی 4 میں گلشن اقبال فیصل کینٹ کے حصے میں شامل، PS-101 شرقی 5 گلشن اقبال جمشید کوٹر پر مشتمل، PS-102 شرقی 6 جمشید سب ڈویژن چارجز 1 سے 11 تک مشتمل، PS-103 شرقی 7 میں جمشید کوٹر اور فیروز آباد کے کچھ حصے شامل، PS-104 شرقی 8 فیروز آباد چارجز 25 تک مشتمل، PS-105 شرقی 9 فیروز آباد 6 سے 15 چارجز تک مشتمل ہے۔ ضلع وسطی میں قومی اسمبلی کی 4 اور صوبائی اسمبلی کی 9 نشستیں ہیں۔ ان کی حدود کیا ہیں، جانتے ہیں تفصیلات اس رپورٹ میں۔ NA-247 وسطی 1 نیو کراچی سب ڈویژن پر مشتمل ہے، NA-248 وسطی 2 نیو کراچی اور لیاقت آباد کے کچھ حصوں پر مشتمل، NA-239 وسطی 3 لیاقت آباد سب ڈویژن اور نازم آباد کے کچھ حصے شامل، NA-250 وسطی 4 نارتھ نازم آباد سب ڈویژن اور نارتھ نازم آباد کے کچھ حصوں پر مشتمل، PS-122 وسطی 1 نیو کراچی سب ڈویژن پر مشتمل، PS-123 وسطی 2 نیو کراچی 4 سے 13 تک مشتمل، PS-124 وسطی 3 نیو کراچی نارتھ نازم آباد چارجز 3 سے 6 تک مشتمل، PS-125 وسطی 4 گلبرگ سب ڈویژن چارجز 1 سے 10 تک مشتمل، PS-126 وسطی 5 گلبرگ چارجز 11 سے 12 اور لیاقت آباد کے کچھ حصے شامل، PS-127 وسطی 6 لیاقت آباد سب ڈویژن اور گلبرگ کے کچھ حصوں پر مشتمل، PS-128 وسطی 7 نازم آباد سب ڈویژن، PS-129 وسطی 8 نارتھ نازم آباد اور لیاقت آباد کے کچھ حصوں پر مشتمل، PS-130 وسطی 9 نارتھ نازم آباد اور نیو کراچی کے کچھ حصوں پر مشتمل ہے۔ ڈسٹرکٹ اماری کے حلقے 242 سے MKM کے سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال اور 243 سے ہمایوں عثمان نے فارم جمع کرا دیے۔ مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ MKM منظم اور متحد ہے، 15 سالوں سے شہر میں کوئی کام نہیں کیا گیا۔ محمد حماد کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی پر حکمرانی کا خواب، متحدہ پاکستان پھر متحرک۔ سینئر ڈپٹی کنوینر سید مصطفیٰ کمال نے NA-242 کے ماڑی کے لیے کاغذات جمع کرا دیے، جبکہ 234 کے لیے ہمایوں عثمان حق پرست امیدوار ہوں گے۔ مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ MKM کے اوپر صرف ماجروں کی پارٹی کا تاثر ختم کیا، ساری زبانیں بولنے والے ہمارے جھنڈے تلے آئے ہیں۔ بولنے والوں نے اپنے آپشنز آزمانے کے بعد آج اس نتیجے پہ پہنچے کہ MKM کے علاوہ اس شہر کو اور کوئی بنانے سنوارنے والا نہیں ہے، لہٰذا ساری زبانیں بولنے والے آج الحمدللہ ہمارے جھنڈے کے نیچے آ چکے ہیں اور بڑی تیزی سے جو بچ گئے وہ آ رہے ہیں، کیونکہ ساری دوسری پارٹیاں جہاں پر وہ تھے وہ سب فیل ہو گئے۔ ہم نے سب کو گلے لگایا ہے۔ سینئر ڈپٹی کنوینر سید مصطفیٰ کمال کا مزید کہنا تھا، ہم نے لوگوں کے گھروں پر جا کر ان کی خدمت کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ 15 سالوں سے شہر میں کوئی کام نہیں کیا گیا۔ ہم نے پہلے بھی خدمت کی ہے، اب ہم ساتھ مل کر اس شہر کو دوبارہ تیزی سے ترقی کرنے والا شہر بنائیں گے۔ ہمارا یہ ماننا ہے یہ شہر جو ہے وہ پورے پاکستان کو پالتا ہے، یہ خوشحال ہوگا پاکستان خوشحال ہوگا۔ سینئر ڈپٹی کنوینر سید مصطفیٰ کمال نے کہا، ہم مل کر اس علاقے کے مسائل کو حل کریں گے، یہ شہر خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا۔ کیمرہ مین آغا رفیق کے ساتھ محمد احمد، سٹی 21۔ ناظرین، سندھ کابینہ کا اہم اجلاس 26 دسمبر کو ہوگا۔ اجلاس میں آئندہ عام انتخابات کی تیاریوں اور انتظامات پر بھی غور کیا جائے گا۔
महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन ने काबीना इजलास का एजेंडा जारी कर दिया। वज़ीर-ए-आला मकबूल बाकी की ज़ेरे सदारत इजलास में आम इंतखाबात की तैयारी और इंतजामात पर भी गौर किया जाएगा। रेस्क्यू 1112 कवानीन में तरमीम की मंजूरी ली जाएगी। हिंदू जिम खाने को 11 करोड़ 57 लाख 16 हजार फंड्स फराहमी और महकमा स्कूल तालीम के मुलाजमीन के लिए सेहत माली इमदाद की मदद में 13 करोड़ 58 लाख 50 हजार जारी करने की मंजूरी ली जाएगी। वफात पाने वाले सरकारी मुलाजमीन के लवाहिकीन की माली इमदाद के लिए 1 अरब 42 करोड़ 47 लाख 20 हजार रुपए जारी करने की मंजूरी ली जाएगी। काबीना इजलास में सनत सहूलियात कमेटी के क़याम की मंजूरी भी ली जाएगी। नाज़रीन, जिना अस्पताल कराची में इंतजामी बहरान शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। अस्पताल में स्टाफ की भी कमी का सामना है। जॉइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर सलमान का यह कहना है कि भर्तियों पर पाबंदी से इंतजामी मामलात मुतासिर हो रहे हैं। स्टाफ की कमी, अद्वियात की किल्लत। कराची का सबसे बड़ा अस्पताल माली और इंतजामी बहरान का शिकार। जिना अस्पताल कराची में अद्वियात का बहरान बदस्तूर जारी है, जबकि डॉक्टर और स्टाफ पर तशद्दुद जैसे वाकयात पर काबू पाने में इंतजामिया नाकाम नजर आती है। अस्पताल ज्वाइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर सलमान का कहना है कि स्टाफ की मुस्तकिल कमी एक बड़ा मसला है, ताहम निगरां दौर के बाइस भर्ती पर पाबंदी है। आप जानते हैं कि 2011 में JPMC डिवॉल्व हुआ था और 2011 से अब 2023 ख़त्म होने को है। तो JPMC में इस दौरान इंडक्शन नहीं हुई किसी किस्म की। लोग रिटायर होते गए, कुछ लोगों की डेथ हो गई और हमारे पास जो है वो HR की शदीद कमी है। जिना अस्पताल के 28 वार्ड्स में से सिर्फ 9 प्रोफेसर खिदमात अंजाम दे रहे हैं, बाकी रिटायर हो चुके। इसके बावजूद नई तैनातियां मुमकिन नहीं की जा रही। अस्पताल में अद्वियात की फराहमी भी मुतासिर है। जिना अस्पताल कराची में दीगर मसाइल के साथ साथ सिक्योरिटी भी एक बड़ा मसला बना हुआ है। डॉक्टर और दीगर स्टाफ पर तशद्दुद जैसे वाकयात को रोकने में इंतजामिया नाकाम नजर आती है। हमारे बगैर अब कोई हुकूमत नहीं बना सकता, हाफिज नईम ने बड़ा दावा कर दिया। सियासी जमातों को सिर्फ इलेक्शन के वक्त ही कराची क्यों याद आता है? अमीर जमात इस्लामी कराची ने सियासी जमातों से सवालात भी कर डाले। बोले, कराची पर हुक्मरानी करने वालों ने शहर का हुलिया बिगाड़ा है। नमरा रियासत की रिपोर्ट देखिए। हाफिज नईमुर रहमान ने लियाकताबाद में पर्दापाश का इफ्तिताह कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि सियासी जमातों को सिर्फ कराची में इलेक्शन क्यों याद आता है। बोले, सारे टैक्स बिजली के बिलों से वसूल करने हैं तो बाकी महकमे किस काम के हैं? तो सारे अगर बिजली के बिलों से ही पैसे वसूल करने हैं तो इन महकमों का क्या फायदा? लेकिन ये बात उनको समझ में नहीं आती। और के इलेक्ट्रिक चूँकि एक माफिया है और इस माफिया के साथ इनकी साजबाज है, तो बजाय इसके कि के इलेक्ट्रिक से 5.7 अरब रुपए वसूल करें जो KMC के हैं, ये मजीद उनको ये ताकत फराहम कर रहे हैं, जिसके नतीजे में ये के इलेक्ट्रिक मजीद जो है कराची के लोगों के साथ बुरा हाल करेगी। हाफिज नईम का कहना था कि कराची को वडेरों की जागीरी से निकालेंगे। अख्तियारात के मसाइल के बावजूद जमात इस्लामी काम कर रही है। तामीर और तरक्की का सफर आगे बढ़ेगा। ये शहर हरा भरा भी होगा, फलेगा फूलेगा। हमारे बच्चे, हमारी नस्लें इंशाअल्लाह ताला अब बेहतर मुस्तकबिल की तरफ आगे बढ़ेंगी। हाफिज नईम ने सियासी जमातों पर तनकीद करते हुए कहा कि कराची पर कई सालों से राज करने वालों ने इस शहर का नक्शा बिगाड़ दिया है। कैमरामैन उस्मान मुस्तफ़ा के साथ नमरा रियासत, सिटी 21। नाज़रीन, गवर्नर सिंध ने अक़लियती बरादरी का कोटा 5 से बढ़ाकर 10% करने के लिए भरपूर ताउन की यकीन दहानी करा दी है। क्रिसमस तकरीब से खिताब में ये कहा है कि ये मुल्क हम सब का है, इसकी तरक्की के लिए हमें मिलकर आगे बढ़ना है। गवर्नर हाउस में क्रिसमस की मुनासिबत से तकरीब से खिताब में गवर्नर कामरान खान टिसूरी ने अक़लियती बरादरी को 5% कोटे 10% करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की यकीन दहानी करा दी। 5% कोटा है। मैं बहैसियत गवर्नर जहां लिखना है ख़त, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट हो या सिंध गवर्नमेंट, मैं ये ख़त लिखूंगा कि इसको 5 से बढ़ा के 10% कर दिया जाए। इस मौके पर गवर्नर सिंध ने मजीद कहा कि तकरीब का मकसद मसीही भाइयों की खुशियों में शरीक होना और अमन व खुशहाली का पैगाम देना है। ये एक टोकन ऑफ लव है कि हम एक दूसरे को किस तरह प्यार करते हैं, उनके त्योहारों से किस तरह प्यार करते हैं, उनकी खुशियों में कितना खुश होते हैं। तो ये आपकी नहीं मेरी खुशी है और ये हम सब की सांझी खुशी है और हम इसी तरह से इस त्यौहार को हमेशा मनाते रहेंगे।
آپ لوگوں کے ساتھ میرا ہمیشہ یہی پیار محبت رہے گا. تقریب میں شرکا کو بذریعہ قرآن دازی پلاٹس اور موٹر سائیکلیں انعامات کے طور پر دی گئیں. سب سے زیادہ خوش یعقوب صاحب ہیں جی, ان کے لیے پرزور تالیاں بجائیے گا. سریے کی قیمت میں اضافہ تعمیراتی شعبے کے لیے مشکلات کا سبب بن گیا ہے. سابق صدر ابا فیاض الیاس کہتے ہیں کارٹلائزیشن کی وجہ سے قیمتیں کم نہیں ہو رہی. کاوش میمن کی رپورٹ دیکھیے. کراچی میں گھر بنانا خواب بن گیا. سیمنٹ سریہ سمیت ہر چیز کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں. سابق صدر آباد فیاض الیاس کا کہنا ہے کہ ڈالر سستا ہوا لیکن اس کا فائدہ حاصل نہ ہو سکا. بجلی گیس مہنگی ہونے سے انڈسٹری کی پیداواری لاگت بڑھ گئی. انٹر بینک میں ڈیفینیٹلی آپ کا اس وقت جو گراوٹ آئی ہے, جو ڈالرز کی صورت میں تقریباً 20 سے 22 روپے جو ہے وہ کمی ہوئی ہے ضرور, لیکن آن دی ادر سائڈ جو یہاں لوکلی جو انڈسٹریز ہیں ان کی پروڈکشن میں جو ہے وہ کمی آ گئی ہے. آج جو بیکاز آف دا یوٹیلیٹیز ہے یا جو اس کی کھپت ہے یا جو اس کو پرچیزر ہے, جس طریقے سے ریئل اسٹیٹ ہے اس طرح سے بائنگ نہیں ہو رہی, تو ان کی کاسٹ ایڈمنسٹریشن کاسٹ ہے یا ان کی ادر کاسٹ جو ہیں وہ مزید بڑھ گئی ہیں. سریہ فی ٹن 2,30,000 سے بڑھ کر 2,70,000 روپے فی ٹن پر پہنچ گیا. فیاض الیاس نے قیمتیں کم نہ ہونے کی وجہ بھی کارٹلائزیشن کو قرار دیا. ایک ایلیمنٹ ہے وہ ہے کارٹلائزیشن کا, ہے کہ جو ایک کارٹل سسٹم ان کا ایک ڈیولپ ہوا ہوتا ہے یا جو بھی یہ انڈسٹری انہوں نے ایک بنایا ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ پرائسز کو کم نہیں ہونے دے رہے. پچھلے دنوں آپ دیکھ رہے تھے کہ ڈالر کم ہوا تو یہ پرائسز بھی ساری کافی نیچے آ گئیں. 2,30,000 35,000 40,000 پہ سریے پر ٹن آ گیا. آج پھر دوبارہ 2,65,000 اور 70 پہ یہ لے کے گئے. تو دیر از اے ون کارٹلائزیشن ایلیمنٹ بھی اس میں شامل ہے جس کو میں سمجھتا ہوں ختم ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کو کام کرنے میں آسانی ہو. تعمیراتی سیکٹر پر حکومت کی توجہ اور حائل رکاوٹوں کو دور کر کے ہی عام شہری کو ریلیف فراہم کیا جا سکتا ہے. کیمرامین شکیل کے ساتھ کاوش میمن, سٹی 21. کراچی میں موسم سرد ہوتے ہی رضائیوں کی مانگ اور قیمت میں اضافہ ہو گیا ہے. اس پر رپورٹ کر رہی ہیں کاوش میمن. قیمت بڑھنے سے رضائیاں بھی مہنگی ہو گئیں. روئی کی قیمت میں 20 روپے کلو اضافہ ہو گیا. رنگین روئی 60 روپے سے بڑھ کر 80 روپے کلو پر پہنچ گئی. سفید روئی 30 روپے کلو اضافے سے 160 کی ہو گئی. دیسی روئی 800 روپے کلو جبکہ رضائی 4,500 روپے میں فروخت ہونے لگی. رنگین روئی کی رضائی 1,000 سے 1,500 روپے میں فروخت ہو رہی ہے. دکاندار کہتے ہیں دیسی روئی کی رضائی 4,500 روپے تک بنتی ہے. پچھلے سال کی نسبت کپڑا 70 روپے تک مہنگا ہو چکا ہے. روئی مہنگی ہونے کے ساتھ کاریگر اور دہاڑی بھی بڑھ گئی. بجلی کی قیمت بڑھنے سے بل 2 سے بڑھ کر 4,000 آ رہا ہے. جو اصل روئی کی ہے وہ تو تقریباً 4,000-4,500 روپے کا جو نہیں خرید سکتا ہر بندہ. تو اس حساب سے اب مہنگائی اتنی ہو چکی ہے کہ وہ کاریگر نے اپنے ریٹ بڑھائے ہوئے. کپڑا جو پچھلے سال کے نسبت اب تقریباً 60-70 روپے کپڑے پہ بڑھ گئے. 20 روپے کلو روئی پہ فرق آ گیا. بجلی کے بل تھے تو اگر 2,000 آتے تھے تو ابھی تقریباً 4,000-4,500 روپے بل آ رہے ہیں. شہری کہتے ہیں ہر کوئی عوام کو لوٹ رہا ہے. قیمت زیادہ ہے مگر ضرورت کے باعث خریدنے پر مجبور ہیں. جس کو جو جائزہ آ رہا ہے وہ لوٹ ماری کر رہے. ابھی کیا کریں, سردیاں ہیں, لینی تو ہے. جو چیز ضرورت کی ہے, جو چاہیے وہ چاہیے. 50% جو پہلے جہاں 1,000 کا مل رہا تھا اس کے 2,000 بتاتے ہیں. ہوش ربا مہنگائی کے باعث شہری پرانی رضائیوں کو قابل استعمال بنانے پر مجبور ہیں. کیمرامین قیوم کے ساتھ کاوش میمن, سٹی 21. ناصر, مہنگا ڈالر اور LCs کے مسائل نے استعمال شدہ درآمدی گرم ملبوسات کی قیمتوں میں 200% تک کا اضافہ کر دیا. وسیم افتخار کی رپورٹ دیکھیے. پرائیویٹ بینکس کی منمانیاں, مہنگا ڈالر اور LCs کے مسائل, عوام کے لیے لونڈا کے کپڑے خریدنا بھی مشکل ہو گیا. پاکستان سیکنڈ ہینڈ کلوتھ مرچنٹ ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری عثمان فاروقی کا کہنا ہے کہ نجی بینکوں کے رویے کے باعث درآمدی موسم سرما کے سیکنڈ ہینڈ ملبوسات اور دیگر اشیاء کے کنٹینرز کی کلیئرنس اور LCs کھلنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. اس وقت ہمارا کاروبار جو ہے نا بینکوں کی ٹرانزیکشن ڈاکومنٹس کی وجہ سے ہم شدید پریشان ہیں. اس کی وجہ سے بینک کہتے ہیں کہ 90 ڈیز یا 180 ڈیز میں آپ یہ ڈاکومنٹ منگوائیں, اور ڈاکومنٹ جب ہمارے بینکوں کے پاس آ جاتے ہیں تو وہ اس کو نیگوشیٹ کرنے میں تقریباً 10 سے 15 دن لگا دیتے ہیں. عثمان فاروقی نے مزید کہا کہ یومیہ بھاری شپنگ چارجز ادا کرنے پڑ رہے ہیں. استعمال شدہ درآمدی گرم ملبوسات 200% مہنگے ہوئے ہیں. تقریباً 200% کے قریب اضافہ ہوا ہے. اب آپ بتائیے کہ قریب آدمی اپنا پیٹ پالے گا یا پرانے کپڑے خریدے گا. اب ہر آدمی بیچارہ پریشان ہے, وہ اپنے گھر کے اخراجات نہیں پورا کر پا رہا, تو وہ پرانے کپڑے کہاں سے سرد موسم کا, خاص کر ہماری شمالی علاقہ جات کے لوگ, بلوچستان کے لوگ اور جنوبی پنجاب کے لوگ,
वो किस तरह ज़िंदगी बसर करेंगे। ताजरों का हुकूमत से मुतालबा है कि सेकंड हैंड मलबूसात को लग्जरी आइटम की फहरिस्त से निकालकर जरूरी अशिया की फहरिस्त में शामिल किया जाए ताकि रेगुलेटरी ड्यूटी से निजात और आम आदमी के लिए इन कपड़ों का हुसूल आसान हो सके। कैमरामैन उस्मान मुस्तफ़ा के साथ बसीम इफ्तिखार, सिटी 21।